आसान व्यूवर्स, क्या चैनल, उम्मीद है कि आप भी खैरियत से होंगे। तो आप देख ही रहे होंगे कि दौर बदल रहा है और लोगों की सोचें भी बदल रही हैं, लेकिन इस कदर बदल रही हैं कि आप सोच भी नहीं सकते। देखें, आप जानते ही हैं कि हर रिश्ते में अल्लाह ने कोई ना कोई ख़ास बात रखी है। जैसे माँ बाप हैं, वालदैन हैं, लेकिन इन चीज़ों के जो रिश्ते हमें ये बाद में मिलते हैं, इससे पहले एक दो घराने एक होते हैं। मतलब शादी होती है, निकाह होता है, और निकाह आपको पता है कि अल्लाह ने ख़ास तौर पे एक ख़ास रिश्ते के लिए रखा है, जिसको अब लोग निभा नहीं रहे हैं। बस कुछ लोग निभा रहे हैं, कुछ लोग खुशी से निभा रहे हैं, और कुछ लोग जो है बस एक मजबूरी के तहत एक दूसरे के साथ हैं। लेकिन इस रिश्ते को आप मजबूरी नहीं कहेंगे, ये खुलूस प्यार। तो वीवर्स, ये एक खुलूस और प्यार का रिश्ता होता है जिसे आप दिल से निभाएं। और ये दो ख़ानदान एक होते हैं, और दो ख़ानदान जब एक होते हैं तो आपका खुद से ख़ानदान बनता है, जो आप अपने बच्चों को जो है वो दुनिया में आँख खोलते हैं। और वो भी चाहते हैं कि एक अच्छे घर में आँख खोलें, जिसमें ऐसे वालिदैन मिलें जो एक दूसरे से बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग रखते हों और एक दूसरे को अपनी इज़्ज़त समझते हों। तो देखें, आपने भी सुना होगा, लिखा भी देखा होगा, और जैसे बड़े कहते हैं कि जो एक दूसरे में हस्बैंड वाइफ होते हैं, एक दूसरे का लिबास होते हैं। लिबास से मुराद ये है कि अगर आप उसकी इंसल्ट करेंगे तो वो आपकी इंसल्ट है, वो आपकी इंसल्ट करेगा तो उसकी ख़ुद की इंसल्ट है। लेकिन इस चीज़ का कोई भी मद्देनज़र नहीं रखता। आप एक्टर्स को ही देख लें, जैसे ये सज्जल हैं और आसिफ रज़ा मीर, कितना अच्छा कपल था, कितने अच्छे लगते थे, इतनी अच्छी एक्टिंग करते हैं, इतने सिंसियर हैं कि इनको तो इसके साथ साथ लोगों छोटी सी बात पता चलती है तो मीडिया में इस कदर जो है उसको फोकस कर लिया जाता है, और छोटी छोटी बातों को इतना इशू बनाया जाता है कि वो चीज़ जो ना हो भी रही हो वो हो जाए। तो देखें, अब इस चीज़ का भी ख्याल करना चाहिए कि एक दो फैमिलीज़ को जोड़ें आप, ना कि उन्हें तोड़ें। आपने देखा होगा कि शुएब मलिक और सानिया मिर्ज़ा, इनकी भी सिर्फ छोटी सी मिसअंडरस्टैंडिंग को इतना तवील कर दिया कि बातों पे बातें। आपने देखा होगा 2012 में किस मुश्किलात का सामना करके वो एक हुए थे और दो घराने एक हुए थे। लेकिन उनकी समझदारी समझ लें, या उनका अच्छा वक्त था, या उनके फैमिली मेम्बर्स में बड़े ऐसे कि उन्होंने समझा के इस चीज़ को रोक दिया। उनका कहना यही था कि आप जब साहिब औलाद हो जाते हैं और आपने इतने साल एक दूसरे को निभाया है तो और सही, और नहीं तो और सही, लेकिन ऐसा ही होना चाहिए। तो देखें उनकी समझ, तो देखें सानिया मिर्ज़ा बहुत समझदार, सिर्फ प्लेयर नहीं है, टेनिस प्लेयर ही नहीं है, वो एक समझदार ख़ातून भी हैं। तो उन्होंने इस समझदारी से काम लिया कि सारी चीज़ों को उन्होंने इग्नोर करके अपने घर को बचा लिया। तो यही करना चाहिए, एक आम इंसान हो या एक्टर हो, ये रिश्ता तो सबको ही नसीब होता है, तो उसको निभाना आपका काम होता है। बातें तो बहुत सी होती हैं, दिल तो बहुत से ख़राब लोग करते हैं, लेकिन अपनी समझदारी से और अपनी सोच से आप अपने घर को बचा सकते हैं। तो वीवर से एक दूसरे में बर्दाश्त के साथ ही रहना पड़ता है। कुछ कमी होती है आप में है या आपके साथ जो है, तो उस कमी को ना तो एक्सपोज करें, अपनी खूबियों से उस चीज़ को ख़त्म करना चाहिए। तो हमारे बच्चों को हम यही मैसेज देंगे, हमारे बच्चों को हम दोनों रिश्तों में रखें। देखिए, कोई बराबरी नहीं कर सकता। ये कहा जाता है कि माँ जो है वो बाप बन के पाल सकती है और बाप माँ बन के। तो वीवर्स, आप इस बारे में क्या कहते हैं? देखिए, जैसे कोई ना कोई आपकी ज़िंदगियों में भी शामिल हो जाता है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप अपने रिश्ते को अहमियत ना दें। उस शख्स को अहमियत दें जिसको अहमियत देना आपके मज़हब में भी और अब वैसे भी एक गुनाह की शक्ल में, जिसको आप कितना ही जायज़ करार दें, लेकिन वो चीज़ जायज़ नहीं है। क्योंकि निकाह में आपके जो हस्बैंड हैं वही जायज़ है, ना कि वो नाजायज़ रिश्ता जिसको आप जायज़ कहने को तैयार हैं और आप जिसको सही समझ रहे हैं। तो किसी भी गलत चीज़ को अगर आप वो सही लग रही है आपको, तो वो सही नहीं है। आप अपने आप को धोखा दे रहे होते हैं, आप उस रिश्ते को इग्नोर कर रहे होते हैं जिसकी अहमियत खुदा की भी नज़र में है। तो व्यूवर्स, खुदारा अपने घरों को मत ख़राब करें, आप अपने घरों को बरकरार रखें। कोई भी आपकी ज़िंदगियों में शामिल हो, वो भले वाइफ की ज़िंदगी में हो या हस्बैंड की ज़िंदगी,
تو ویورس سمجھداری یہی ہے کہ وہ جو آپ کو اپنی اپنائیت دے رہے ہوتے ہیں وہ اپنے غرض کے لیے دے رہے ہوتے ہیں. اگر وہ آپ کے اچھے دوست ہیں تو کبھی بھی آپ کو غلط مشورہ نہیں دیں گے، یہ نہیں کہیں گے کہ اپنے گھر کو خراب کرو یا اپنے دماغ میں کوئی ڈائیورس کا ورڈ بھی لاؤ. تو لیکن اپنے غرض کے لیے تو آپ کو پتہ ہے کہ جو خود غرض ہوتا ہے وہ اپنے غرض کے لیے جیتا ہے، اور وہ وہی کرتا ہے جو اس کے بہاف میں اس کے لیے بہتر ہو. اور دوسرے کا گھر اگر ختم ہوتا ہے تو ہو جائے. تو یہ آپ کی سمجھداری ہے کہ آپ اپنے گھر کو بچائیں اس چیز سے، ان الفاظوں سے. دیکھیں خلا لڑکیاں اکثر لے لیتی ہیں، ان کے کیا مسئلے مسائل ہوتے ہیں یہ تو اللہ ہی جانتا ہے. لیکن کہتے ہیں کہ جب دو لوگوں میں طلاق ہوتی ہے تو بہت سی جو ہے اندیشے جو ہے آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہماری پاک کتاب قرآن میں بھی اس چیز کا ذکر ہے کہ جب دو گھر ٹوٹتے ہیں تو بہت سی چیزیں ایسی ہوتی ہیں قدرتی جو ہم محسوس نہیں کر سکتے. تو اللہ کو یہ بات. تو ویورس آپ کیا کہتے ہیں کہ میری رائے ہے، میری اپنی جو رائے ہے وہ بالکل درست ہے یا نہیں؟ لیکن بہت سے لوگ جو ہے اس چیز کو میرے کہنے پہ پسند کریں گے اور کسی کو پسند نہیں آئے گا. لیکن جو مجھے بہتر لگتا ہے، جو میں سوچتی ہوں وہ میں کہہ دیتی ہوں، اور چاہتی ہوں کہ ہاں اگر کوئی غلط راستے پہ جا رہا ہے تو وہ اپنی صحیح منزل کو پہچان لے. تو ویورس بس اللہ سب کے گھروں کو محفوظ رکھے اور اس طرح کی نوبت نہ آئے کہ دو گھر ٹوٹے. تو دو گھر ٹوٹنے کے ساتھ ساتھ ان پہ تو برا اثر پڑتا ہے، لیکن آپ کے بچوں پہ کتنا برا اثر پڑتا ہے. آپ نے سوچا ہے کہ آپ جو بنیاد رکھ رہے ہوتے ہیں کہ بچوں کو آپ جو بھی دکھ رہا ہوتا ہے وہ وہی بولتے ہیں. بس ویورس آخر میں یہی دعا ہے کہ اللہ سب کو محفوظ رکھے، اور اس چیز کو آپ مد نظر رکھیں، اس کو آپ نظر انداز نہ کریں، کیونکہ اللہ کی نظر میں یہ رشتہ بہت معتبر ہے اور اس کو قائم رکھنا آپ کے بس میں ہے. دیکھیں اگر ہسبینڈ غلط جگہ سے فوکس ہیں تو ان کو روکیں، اور اگر وائف، لیکن میں دونوں کو کہوں گی، میں یہ نہیں کہوں گی کہ ہسبینڈ ہی غلط ہوتے ہیں. کبھی کبھی وائف بھی ایسی حرکات کر رہی ہوتی ہیں انہیں نہیں پتا ہوتا کہ وہ اپنا گھر بھی اور اپنی قبر بھی خراب کر رہی ہیں. دیکھیں صرف دنیا کا نہیں ہمیں سوچنا چاہیے، ہمارے اعمال ہی تو ہمارے ساتھ قبر میں دفن ہوں گے. کوئی اشیاء تو ساتھ دفن نہیں ہوتی ہے سوائے کفن کے، لیکن آپ کے اعمال، جیسے زندگی میں آپ کا سامان، ایسے قبر میں آپ کے اعمال آپ کا ساتھ دیں گے. تو اس چیز کو آپ نظر انداز نہ کریں، اس چیز کو فوکس میں رکھیں کہ ہمیں دنیا سے بھی الوداع کہنا ہے. بس ویورس آخر میں یہی دعا ہے کہ اللہ سب کو محفوظ رکھے، اور اس چیز کو آپ مد نظر رکھیں، اس کو آپ نظر انداز نہ کریں، کیونکہ اللہ کی نظر میں یہ رشتہ بہت معتبر ہے اور اس کو قائم رکھنا آپ کے بس میں ہے. دیکھیں اگر ہسبینڈ غلط جگہ سے فوکس ہیں تو ان کو روکیں، اور اگر وائف، لیکن میں دونوں کو کہوں گی، میں یہ نہیں کہوں گی کہ ہسبینڈ ہی غلط ہوتے ہیں. کبھی کبھی وائف بھی ایسی حرکات کر رہی ہوتی ہیں انہیں نہیں پتا ہوتا کہ وہ اپنا گھر بھی اور اپنی قبر بھی خراب کر رہی ہیں. دیکھیں صرف دنیا کا نہیں ہمیں سوچنا چاہیے، ہمارے اعمال ہی تو ہمارے ساتھ قبر میں دفن ہوں گے. کوئی اشیاء تو ساتھ دفن نہیں ہوتی ہے سوائے کفن کے، لیکن آپ کے اعمال، جیسے زندگی میں آپ کا سامان، ایسے قبر میں آپ کے اعمال آپ کا ساتھ دیں گے. تو اس چیز کو آپ نظر انداز نہ کریں، اس چیز کو فوکس میں رکھیں کہ ہمیں دنیا سے بھی الوداع کہنا ہے. تو ویورس آپ کو میری رائے کیسی لگی؟ اور اللہ سب کو اپنی زبان میں رکھے. تو مجھے ہر بات آپ سے شیئر کرنا، یا جو بھی ٹاپکس میرے دماغ میں آتے ہیں آپ کے ساتھ ڈسکس کرنا، آپ سے بات کرنا، اور آپ سے ہر چیز پہ مطلب میرے ساتھ کیا آپ کی رائے ہے، کیا ہے، وہ شیئر کرنا مجھے بہت اچھا لگتا ہے. اس کے لیے آپ مجھے سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کا بٹن ضرور پریس کریے گا، اور میرے ساتھ جڑے رہنے کے لیے مجھے شیئر کریں. اور بس اجازت دیجیے اپنی شیلا عمران کو. اپنا خیال رکھیے گا، سبسکرائب ضرور کریے گا. اللہ حافظ.